अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। सामीन किराम, रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है। ये वो महीना है कि जिसमें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद भी हुई और वफात भी हुई। आमद की तारीख में इख्तिलाफ है। बाज कहते हैं 12 रबीउल अव्वल, बाज कहते हैं 9 रबीउल अव्वल और बाज इसके अलावा कुछ और बताते हैं। लेकिन इस बात पर इत्तेफाक है कि दिन पीर का था आपकी आमद का। जैसा कि सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायतों से पता लगता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया कि आप ये पीर के दिन का रोजा रखते हैं, आपने फरमाया मैं पीर के दिन पैदा किया गया हूं। गोया कि रब तबारक व तआला के शुक्राने के तौर पर आप ये रोजा रख रहे हैं। तो पीर का दिन विलादत के लिए और वफात के लिए, दोनों के लिए कन्फर्म है। लेकिन 12 रबीउल अव्वल अक्सरियत और जमहूर के नजदीक वफात का दिन है, लेकिन मिलाद आपकी पैदाइश, इस पर इख्तिलाफ है तारीख का। पहली बात तो ये कि 12 रबीउल अव्वल नबी का यौम विलादत है, इस पर कोई सही रिवायत मौजूद नहीं है। और तो और मिलाद मनाने वालों से मैं ये कहूंगा, आपने जिसको अपना इमाम बनाया हुआ है, इमामुल अंबिया को छोड़कर इमाम अहमद रजा खान को, वो अपनी किताब फतावा रिजविया में लिखते हैं, जिल्द 26 और सफा 412 से 415, आप पढ़ जाइए क्या लिखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, तारीख पैदाइश 8 रबीउल अव्वल है और वफात 12 रबीउल अव्वल है। अब आप वफात को मना रहे हैं, वफात पर खुशी मना रहे हैं, ये तो शैतान मनाएगा वफात पर खुशी तो। और 8 रबीउल अव्वल को फिर आप मनाए, अगर मनाना है तो, लेकिन ये भी शरन साबित नहीं है। चलिए बिल फर्ज अगर हम मान भी लें कि 12 रबीउल अव्वल ही थी, तो मैं मिलाद मनाने वालों से ये पूछूंगा और ये कहूंगा उनसे, आप कहते हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रख करके मिलाद मनाया, खुशी मनाई, तो आपने 12 रबीउल अव्वल को मनाया या हर पीर को आपने रोजा रखा? आपने तो हर पीर का रोजा रखते थे। अगर आप इसको मिलाद ही मनाना कहते हो तो आप भी हर पीर का रोजा रखो ना, क्यों नहीं रखते? आपको मोहब्बत पूरी नहीं है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक़दस से? अगर सच्ची और पक्की और सच्ची मोहब्बत है और हमेशा की मोहब्बत है, तो फिर हमेशा हर पीर का रोजा रखो कि जी हम मिलाद मना रहे हैं। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर का रोजा करके रखा, 12 रबीउल अव्वल का करके रोजा नहीं रखा। ये कहीं पर भी आपको साबित हुआ हुआ नहीं मिलेगा। फिर इसी के साथ साथ आप देखें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 ईदें दी और तीसरी छोटी ईद जुम्मे को बताई, एक ईद उल फितर और एक ईद उल अजहा। मुसलमानों के जो मिले हुए त्यौहार हैं नबी की पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, सब त्योहारों को पर आप नजर कर लें, वो दिन में होते हैं। ईद की नमाज सुबह पढ़ी जाती है, दिन में पढ़ी जाती है। ईद उल अजहा की भी नमाज इसी तरह से, जुम्मे की नमाज भी दिन में जोहर के वक्त में होती है। कोई भी त्योहार रात को मनाने का हुक्म नहीं है। अरफात है तो वो भी दिन में है। तो मुसलमानों की ईदें तो दिन में होती हैं। अगर आप इसको ईद कहते हो, क्या ईद मिलादुन नबी, अगर आप इसको ईद कहते हो, तो मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि रात को क्यों मनाते हो? चिरागा रात को क्यों करते हो? दिन तक क्यों नहीं महदूद रखा? और फिर रातों रात, पहले तो आज से 20 साल पहले चले जाए, 15 साल पहले चले जाए, सिर्फ 12 रबीउल अव्वल को रात को चिरागा करते थे। अब तो यकम रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक चिरागा हो रहा है, झंडियां लग रही है
اور 13 ربیع الاول سے وہ جھنڈیاں جو گر کر کے نالیوں میں پڑی ہوئی نظر آتی ہیں، یہ محبت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اور پھر مفتی اکمل صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ جی کسی چیز کے، مسئلے کے، عمل کے جواز کے لیے ثبوت نہیں چاہیے ہوتا ہے، بلکہ اس کے منع کے لیے ثبوت چاہیے ہوتا ہے۔ کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی میلاد جائز ہے، آپ کہتے ہیں جائز، وہ کہتے ہیں ثبوت لاؤ۔ تو کسی چیز کو جائز قرار دینے کے لیے ثبوت نہیں چاہیے ہوتا، ناجائز ثابت کرنے کے لیے ثبوت درکار ہے۔ تو میں یوں کہوں گا کہ سب سے بڑی دلیل ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے کہ آپ نے میلاد نہیں منایا، اور رب تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کری اس نے اللہ کی اطاعت کری۔ اگر یہ نیکی ہوتی تو اللہ اپنے رسول سے کہتا کہ یہ تم بھی مناؤ اور صحابہ سے منواؤ، امت سے منواؤ، لیکن چونکہ یہ نیکی نہیں تھی اسی لیے تو رب تبارک و تعالی نے آپ کی تاریخ میلاد کو بھی مخفی رکھ دیا، وہ بھی نہیں معلومات، تاریخ وفات کنفرم ہے بالکل۔ تو جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا ما آتاکم الرسول فخذوہ، رسول جو تمہیں دے دے وہ لے لو، اور جس چیز سے منع کر دے اس سے رک جاؤ۔ رسول نے ہم کو یہ نہیں دیا، اگر یہ نیکی ہوتی تو رسول ضرور دیتے۔ کیا رسول بھول گئے تھے؟ نہیں، رسول بھولے نہیں تھے، بلکہ اگر یہ نیکی ہوتی تو رسول خود بھی کرتے، اس کو نہیں چھوڑتے، اور اپنے صحابہ کو بھی حکم کرتے کہ یہ کرو تم۔ لیکن نبی کا نہ کرنا یہ دلیل ہے سب سے بڑی اس بات کی کہ یہ دین نہیں ہو سکتا۔ کہ ایک شخص کہے، آپ اس کو نماز کا حکم کریں کہ دیکھو نبی نے یہ حکم دیا ہے، وہ کہے نہیں جواز کے لیے تو ثبوت کی ضرورت نہیں ہے، منع بتائیں، عمرے اور حج کا منع بتائیں، قرآن پاک نہ پڑھنے کے لیے بتائیں آپ کہ قرآن کو مت پڑھنا۔ وہ کہتا ہے میں تو نہیں پڑھ رہا جی قرآن کو۔ آپ کہو کہ بھئی یہ ثبوت ہے نبی نے حکم دیا ہے، اور آپ خود کہتے ہو کہ جواز کے لیے دلیل نہیں ہوتی بلکہ منع کے لیے دلیل ہوتی ہے، تو پھر یہاں پر بھی آپ یہ ساری منع کے لیے دلیلیں دکھاؤ نا، یہ الٹی گنگا بہ رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ اور یہ آپ یاد رکھیے گا، حشر و نشر ان لوگوں کا کہ جو عید میلاد النبی نہیں مناتے، کن کے ساتھ ہوگا؟ قرآن پاک دیکھیے، یوم ندعو کل اناس بامامہم، قیامت کا دن ہوگا، ہر ایک کو ان کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ جو عید میلاد النبی مناتے ہیں وہ ان باباؤں کے ساتھ ان کو بلایا جائے گا، آ جاؤ اپنے باباؤں کو لے کے تم بھی آ جاؤ اور دلیل دو۔ اور جو نہیں مناتے ان کے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ نبی نے نہیں منائی میلاد اپنی، صحابہ نے نہیں منائی، خلفائے راشدین نے نہیں منائی، چاروں اماموں میں سے کسی نے بھی نہیں منائی، اور ان کو بلایا جائے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ تم عید میلاد النبی نہیں مناتے تھے اس لیے کہ نبی نے نہیں منائی، اپنے امام کے ساتھ آ جاؤ، تشریف لے آؤ، اور اپنے امام کے ساتھ پھر جنت میں بھی داخل ہو جاؤ۔ تو اس لیے میں سامعین سے کہوں گا کہ ہوش کے ناخن لیں اور ایسے باباؤں کے پیچھے چلنے کے بجائے قرآن کا ترجمہ پڑھیں، آپ کو سب کچھ معلوم ہو جائے گا کہ میلاد منانا درست ہے یا نہیں ہے۔